बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। दोस्तों, क्या खरगोश का गोश्त हलाल है या हराम है, और जिन्नात खरगोश से दूर क्यों भागते हैं? खरगोश अपना पखाना क्यों खा जाता है? अगर कोई शख्स ख्वाब में खरगोश देखे तो उसकी ताबीर क्या होगी? आका नामदार फ़ख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खरगोश के हवाले से क्या इरशाद फरमाया है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको खरगोश के मुतालिक ऐसे हकायक भी आप बताएंगे जो यकीनन आपके लिए हैरानकुन साबित होंगे। नादरीन, खरगोश जिसे अंग्रेजी में रैबिट कहते हैं, फारसी जुबान का लफ्ज है और ये दो अल्फाज का मजमूआ है, खर और गोश। खर जिसे पश्तो में भी कहते हैं और फारसी में खर गद्दे को कहा जाता है, और गोश्त कान को कहते हैं। इसका मजमूई लफ्ज ये हुआ कि गद्दे के कान वाला। इसके कान बहुत लंबे होते हैं, इसलिए इसको गद्दे के कान वाला कहा जाता है। ये छोटे पस्तानिया ममालिया जानवरों में से एक है। इसकी कई अक़साम हैं जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में पाई जाती हैं। ये एक ऐसा जानवर है जो बिल्ली के मुशाबा होता है, जिसके दोनों हाथ छोटे और पैर लंबे होते हैं और पिछली दो टांगों की मदद से ये चलता फिरता रहता है। नादरीन, खरगोश में अजीब व गरीब बात यह है कि ये जानवर एक साल नर रहता है और दूसरा साल मादा बन जाता है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, बेशक हर चीज पर अल्लाह ताला कुदरत रखने वाला है। खरगोश की खुसूसियात ये है कि वो आंखें खोल कर सोता है। जब शिकारी खरगोश को पकड़ने के लिए आता है तो खरगोश की आंखें खुली देखकर वो ये महसूस करता है कि वो जाग रहा है और वापस चला जाता है। खरगोश के मुतालिक ये भी मशहूर है कि जब खरगोश दरिया या समुंदर को देखता है तो वो खौफ से मर जाता है। अक्सर मुर्दा खरगोश आपने दरिया के किनारे देखे होंगे। नादरीन, अरबों का खरगोश के हवाले से ये ख्याल है कि जिन्नात खरगोश में हैज होने की वजह से उनसे दूर भागते हैं, यानी खरगोश को भी औरतों की तरह माहवारी होती है, इसलिए जिन्नात खरगोश से दूर भागते हैं। जानदारों में से जिनको हैज आता है उनकी तादाद सिर्फ 4 है: औरत, लगड़बगड़, चमगादड़ और खरगोश। जबकि बाज अहले इल्म ने कहा है कि कुतिया को भी हैज आता है। नादरीन, इमाम अबू दाऊद ने अपनी किताब सुनन नबी दाऊद में एक रिवायत नकल की है। जाबिर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खरगोश उन जानवरों में से एक है जिनको हैज आता है। हजरत इब्न उमर से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खरगोश पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तनावुल नहीं फरमाया और ना ही उससे मना फरमाया। नादरीन, अलामा दमीरी अपनी किताब हयातुल हैवान में लिखते हैं कि गोया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल ये था कि गोश्त को हैज यानी मेंसेस आते हैं या पीरियड्स आते हैं, इसलिए वो गोश्त वगैरह भी खाता है, जो जुगाली भी करता है और मैंगनी भी करता है। नीज उसके दोनों पांव के नीचे और जबड़ों के अंदरूनी हिस्सों में बाल भी मौजूद होते हैं। तो नादरीन, खरगोश का शरई हुक्म तमाम अहले इल्म के नजदीक खरगोश हलाल है, लेकिन एक रिवायत जो इब्न उमर और इब्न अबी लैला से मरवी है कि उनके मुताबिक खरगोश का गोश्त मकरूह है। चुनाचे हम हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत से इस्तदलाल करते हैं कि हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने एक मकाम जो मक्का और मदीना के दरमियान 16 मील के फासले पर एक जगह का नाम है, वहां एक खरगोश का ताक़ुब किया। वो बताते हैं कि बस मैंने उसे पकड़ लिया और फिर उसको अबू तलहा के पास लाया। अबू तलहा ने खरगोश को ज़िबा किया और खरगोश की एक सिरीन और दोनों राने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल फरमा लिया। नादरीन, अहनाफ के नजदीक खरगोश का गोश्त इसी रिवायत की बिना पर जायज है। बुखारी शरीफ में एक और रिवायत मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कबूल फरमाकर उसे तनावुल भी फरमाया। एक दूसरी हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खरगोश के मुतालिक सवाल किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खरगोश हलाल है। नादरीन, अहले इल्म की वो जमात जिसने खरगोश के गोश्त को मकरूह करार दिया है,
مثلاً ابن ابی لیلہ اور اس کے تمام موافق علماء وہ اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں جس کو جامع ترمذی میں نقل کیا گیا ہے۔ ابان بن جز نے اپنے بھائی حزیمہ بن جز سے روایت کیا ہے کہ ابان بن جز کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خرگوش کے متعلق سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اسے کھاؤں گا اور نہ ہی اسے میں حرام قرار دیتا ہوں۔ ابان کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ اس کی وجہ کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا خیال ہے کہ اس سے خون یعنی حیض پیریڈ یا مینسز آتے ہیں۔ ناظرین، زمانہ جاہلیت میں اہل عرب کا یہ عقیدہ تھا کہ اگر کوئی شخص خرگوش کے ٹخنے پہن لے تو اس پر نگاہ بد اور جادو کا اثر نہیں ہوتا، کیونکہ جنات خرگوش کے حیض پیریڈز کی وجہ سے خرگوش سے دور بھاگتے ہیں۔ ناظرین، خرگوش کی عمر تقریباً 9 سے 12 سال ہوتی ہے اور اس کا وزن تقریباً 400 گرام سے 2 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ ناظرین، خرگوش بہت ڈرپوک جانور ہے جو اپنا من پسند سبزہ کھانے کے لیے صرف رات کو باہر نکلتا ہے اور یہ دن کو بہت کم دکھائی دیتا ہے۔ خرگوش بہت زیادہ مقدار میں سبزہ کھاتا ہے جس کی وجہ سے اس میں بہت ہی زیادہ فائبر ہوتا ہے جس سے یہ غذا بھی دیر سے ہضم ہوتی ہے، اس لیے اکثر خرگوش اپنا پاخانہ کھا جاتے ہیں تاکہ کھائی ہوئی خوراک جلد ڈائجسٹ ہو سکے۔ خرگوش کے بارے میں مشہور یہ ہے کہ یہ اپنی مینگنی کھاتا ہے۔ اصل میں ان کی 2 طرح کی مینگنی ہوتی ہے، یعنی پاخانے ہوتے ہیں۔ 2 طرح کے پاخانے خرگوش کرتے ہیں، ایک وہ جس میں غذائی اجناس ہضم نہیں ہو پاتے اور اسے دوبارہ کھا کر وہ اسے ہضم کرتے ہیں۔ خرگوش 30 سے 35 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکتا ہے۔ مادہ خرگوش کے حمل کی مدت تقریباً 30 دن تک ہوتی ہے۔ ناظرین، مادہ خرگوش حمل کے دوران ہی دوبارہ حاملہ ہو سکتی ہے اور تقریباً 30 دنوں کے بعد مادہ خرگوش 4 سے 12 کی تعداد میں بچوں کو جنم دیتی ہے اور پیدا ہونے والے بچے پیدائش کے وقت خرگوش کے بچے اندھے ہوتے ہیں۔ بسا اوقات مادہ خرگوش اپنی نر سے جفتی کرنے لگتی ہے چونکہ ان میں شہوت کا غلبہ زیادہ ہوتا ہے اور مادہ خرگوش حالت حمل میں بھی جفتی کر لیتی ہے۔ عموماً یہ رات کے اندھیرے میں جفتی کرتے ہیں۔ خرگوش کی خاصیت دوستو یہ بھی ہے کہ یہ آنکھیں کھول کر سوتا ہے اور رات کے اندھیرے میں دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ زمین میں بل بنا کر رہتا ہے اور زیر زمین اپنی پوری سوسائٹی بنا کر رہتے ہیں۔ یہ بل میں ایک بل میں 2 نر نہیں رہ سکتے، نر ایک دوسرے کو اتنا مارتے ہیں کہ ختم کر دیتے ہیں اور آپس میں بات کرنے کی یہ صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ ان کے جسم میں کانوں کے ذریعے درجہ حرارت کو یہ بیلنس کرتے ہیں اور خرگوش اپنے کانوں کو 180 ڈگری تک بھی گھما سکتے ہیں۔ آنکھیں، انسانی آنکھیں جو ہے نا، جو میری آنکھیں، آپ کی آنکھیں، یہ 120 ڈگری تک دیکھتی ہیں اور اگر مزید دیکھنا ہو تو ہمیں اپنی آنکھیں یا گردن موڑنی پڑتی ہے، جبکہ خرگوش 360 ڈگری تک بھی یعنی اپنے پیچھے بھی دیکھ سکتا ہے اور بھاگتے ہوئے بھی یہ زگ زیگ طریقے سے بھاگتے ہیں، اس وجہ سے ان کو پکڑنا مشکل ہوتا ہے۔ ناظرین، خرگوش کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر یہ ہے کہ ایک حسین خاتون ملے گی جس میں محبت، پیار نام کی کوئی چیز نہیں ہوگی۔ اگر خواب میں یہ دیکھا کہ خرگوش کو ذبح کیا گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کی بیوی فوت ہو جائے گی یا اس سے آپ کی علیحدگی ہو جائے گی۔ اگر خواب میں خرگوش کا پکا ہوا گوشت کھایا تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ ایک ایسی جگہ سے آپ کو رزق ملے گا جس جگہ سے آپ کو ایکسپیکٹیشنز بھی نہیں ہو، گمان بھی نہیں ہوگا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا شکار کیا یا کسی نے اس کو خرگوش تحفے میں دیا تو اس نے خرگوش خود خریدا ہے اور وہ خواب دیکھنے والا شخص کون ہوگا؟ کنوارا ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے رزق، نعمت عطا ہوگی، اسے بہت سارا رزق حاصل ہوگا، بہت ساری نعمت حاصل ہوگی۔ اگر خواب دیکھنے والا شخص شادی شدہ ہے تو اس کو اولاد کی نعمت عطا ہوگی۔ ناظرین، ان تعبیروں میں اوقات کا تعین کیا جا سکتا ہے اور وقت کے حساب سے بھی تعبیر اس کی الگ ہو سکتی ہے۔ دوستو، یہ تمام انفارمیشن ہم نے خرگوش کے متعلق بتائی۔ اگر آپ کو خرگوش کے متعلق یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔